मैं अल्फा ग्रुप का मालिक शहर की सड़कों पर अपनी करोड़ों की गाड़ी में बैठा अपनी बर्बादी का मातम कर रहा था जब वही लड़का जिसे मैं रोज हकारत से चंद सिक्के देता था मेरी विंड स्क्रीन के पास आया और एक ऐसी बात कही जिसने मेरे पैरों तले से जमीन निकाल दी। इसने कहा, साहब, जिस फाइल को देखकर आप मरने की दुआ कर रहे हैं, इसके तीसरे सफे पर एक ऐसी चाल चली गई है जो सिर्फ मैं जानता हूँ। मैंने जब हैरत से इस मैले कुचैले लड़के की आंखों में देखा तो मेरा सारा गुरूर टूट गया और मैं सड़क के बीचों बीच इसके कदमों में गिर गया, क्योंकि वो लड़का कोई आम भिखारी नहीं, बल्कि वो जनवरी का पहला हफ्ता था और लाहौर की सर्दी अपने जोबन पर थी। शाम के साए गहरे हो रहे थे और शहर की सड़कों पर ठंडी हवा के वो थपड़े चल रहे थे जो हड्डियों तक को चीर दें। मैं दानियाल खान अपनी लग्जरी गाड़ी की पिछली सीट पर बैठा बाहर की धुंध को देख रहा था। लोग मुझे शहर का बड़ा बिजनेसमैन समझते थे, लेकिन इस वक्त मेरे अंदर एक ऐसी खामोशी और दुख था जो किसी को नजर नहीं आ रहा था। मेरी कंपनी अल्फा ग्रुप, जो कभी कामयाबियों की बुलंदियों पर थी, आज अपनी तारीख के बदतरीन दौर से गुजर रही थी। मेरी गोद में वो नीली फाइल रखी थी जिसका एक एक हिस्सा मेरी बर्बादी की गवाही दे रहा था। मैंने बार बार कपकपाते हाथों से अपना मोबाइल खोला और वो महंगी मेल देखी जो मेरे सबसे करीबी मैनेजर ने भेजी थी। इसमें लिखा था, अगर कल की बोर्ड मीटिंग में मैंने कोई मोजज़ा ना दिखाया तो अल्फा ग्रुप हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। मैंने सोचा कि मेरे मरने के बाद लोग मुझे एक हारे हुए इंसान के तौर पर याद करेंगे। इसी दौरान ट्रैफिक सिग्नल पर गाड़ी रुकी। एक नौजवान लड़का जिसने सिर्फ एक पतली सी कमीज पहन रखी थी और सर्दी से इसका पूरा वजूद कांप रहा था, मेरी गाड़ी के करीब आया। इसके पास कोई जर्सी या गर्म चादर नहीं थी कि वो इस जालिम ठंड का मुकाबला कर सके। इसने एक पुराना और मैला कपड़ा उठाया और मेरी गाड़ी का शीशा साफ करने लगा। इसकी आंखें बेहद उदास थीं, जैसे वो कई रातों से सोया ना हो। मुझे इसकी हालत देखकर हमदर्दी होने के बजाय गुस्सा आ गया। मुझे लगा कि यह गरीब लड़का मेरा रास्ता रोककर खड़ा है, जैसे ये मेरी जिंदगी की आखिरी उम्मीद भी छीन लेगा। मैंने गुस्से में शीशा नीचे किया। सर्द हवा का एक कड़वा झोंका अंदर दाखिल हुआ, जिसने मेरा दिल दहला दिया, मगर मेरा लहजा इससे भी ज्यादा कड़वा था। मैंने अपनी जेब से कुछ सिक्के निकाले और हकारत से इसके चेहरे की तरफ उछाल दिए। वो सिक्के सड़क की धूल में बिखर गए, लेकिन इस लड़के ने इन्हें उठाया नहीं। वो वहीं खड़ा रहा और बड़ी गौर से मेरी गोद में रखी फाइल को देखने लगा। इसने अपने नीले पड़ते हुए होंठों को जंबिश दी और एक ऐसी बात कही जिसने मेरी रूह हला दी। इसने कहा, साहब, इस फाइल के तीसरे सफ़े पर जो आपने हिसाब लिखा है, वो आपको सड़क पर ले आएगा। इसमें एक ऐसी बरीक गलती है जिसे आपके माहिरीन नहीं पकड़ सके, लेकिन ये आपकी जिंदगी की सबसे बड़ी हार साबित होगी। इसकी बात सुनकर मैंने एक जहरीला कहका लगाया। ओए, तुम क्या जानो ये क्या है? तुम जैसे सड़क छाप और जाहिल लोग सिर्फ शीशे साफ करना जानते हैं। जो अपनी औकात में रहो और ये सिक्के उठाओ, वरना ये भी नहीं मिलेंगे। मैंने इसे गंदी गालियां दी और इसे जलील किया। मेरा लहजा इतना तल्ख था कि इसकी आंखों में आंसू आ गए, लेकिन वो आंसू भीग के नहीं थे, वो इस दुख के थे जो मैंने इसे पहुंचाया था। इसने बड़ी सादगी से कहा, साहब, लिबास मैला हो तो इंसान गरीब लगता है, लेकिन अगर सोच मैली हो जाए तो इंसान फकीर बन जाता है। आपकी इस महंगी मेल में जो डाटा है इसे जानबूझकर बदला गया है। मैंने तो सिर्फ डूबते हुए को सहारा देना चाहा था, लेकिन आपने तो मुझे इंसान ही नहीं समझा। इसने वो सिक्के उठाए, मेरी गाड़ी की सीट पर रखे और खामोशी से इस गहरी धुंध में गायब हो गया। वो तो चला गया, लेकिन मेरे सुकून को हमेशा के लिए बर्बाद कर गया। वो लड़का धुंध में क्या गायब हुआ, मेरी रूह पर एक ऐसी उदासी छा गई जो पहले कभी महसूस नहीं हुई थी। गाड़ी के अंदर हीटर चल रहा था, मगर मुझे लग रहा था जैसे मैं बर्फ की किसी गार में कैद हो गया हूँ। इसके वो अल्फाज के लिबास मैला हो तो इंसान गरीब और सोच मैली हो तो इंसान फकीर बन जाता है, मेरे कानों में हथौड़ों की तरह बज रहे थे। मेरा दिल तेजी से धड़क रहा था। तजस्सुस और एक नामालूम से खौफ ने मुझे जकड़ लिया। मैंने थरथराते हाथों से वो नीली फाइल दोबारा खोली। मैंने एक एक हिंसे को, एक एक लाइन को दोबारा पढ़ना शुरू किया।
میں نے اپنا کیلکولیٹر نکالا اور وہ حساب کرنا شروع کیا جو میرے سب سے بڑے افسروں نے تیار کیا تھا۔ جیسے جیسے میں حساب کرتا گیا میری ریڑھ کی ہڈی میں ایک سنسنی سی دوڑ گئی۔ میرے رب، وہ لڑکا سچ کہہ رہا تھا۔ ایک بہت ہی باریک ایک چھوٹی سی رقم کو الٹ دیا گیا تھا جس کی وجہ سے کروڑوں کا منافع اب خسارہ نظر آ رہا تھا۔ میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ یہ محض غلطی نہیں، یہ غداری تھی۔ میرے اپنے لوگوں نے مجھے دھوکا دیا تھا، لیکن اس سڑک پر رہنے والے لڑکے نے چند سیکنڈز میں وہ سچ دیکھ لیا جسے میں مہینوں سے نہ دیکھ سکا۔ میں نے یہ کیا کر دیا؟ میں چیخ اٹھا۔ میرا سر اسٹیئرنگ پر جا گرا۔ میں نے اس فرشتے کو گالیاں دیں۔ میں نے اس کی غربت کا مذاق اڑایا جس نے مجھے بربادی سے بچایا۔ میں نے فوراً گاڑی سٹارٹ کی اور پاگلوں کی طرح یو ٹرن لیا۔ میں اسی سگنل پر پہنچا۔ گاڑی سڑک کو بیچوں بیچ چھوڑی اور باہر نکل آیا۔ او لڑکے، ارے کہاں ہو تم؟ بھائی میری بات سنو۔ میری آواز دھند میں گم ہو رہی تھی۔ کڑاکے کی سردی میرے چہرے کو جھلس رہی تھی۔ میرے قیمتی جوتے سڑک کی گندگی میں بھر رہے تھے، لیکن مجھے اپنی پرواہ نہیں تھی۔ میں بس اسے ڈھونڈنا چاہتا تھا۔ میں نے وہاں موجود ایک ریڑھی والے کے پاس جا کر اس کے ہاتھ پکڑے۔ بھائی وہ لڑکا کہاں ہے جو ابھی ابھی یہاں گاڑی صاف کر رہا تھا؟ ریڑھی والے نے ترس بھری نظروں سے مجھے دیکھا اور کہا، صاحب وہ بیچارہ تو بھوکا تھا، شاید سامنے والے پارک میں گیا ہوگا جہاں وہ اکثر رات گزارتا ہے۔ میں بھاگتا ہوا پارک میں داخل ہوا۔ وہاں درختوں سے گرتے ہوئے سوکھے پتے اور خون جما دینے والی ٹھنڈ تھی۔ ایک بینچ پر وہ لڑکا سکڑ کر بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھ اپنی بغلوں میں دابے ہوئے تھے تاکہ کچھ تپش حاصل ہو سکے۔ اس کا پورا جسم کانپ رہا تھا۔ میں اس کے قریب گیا۔ میری ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ میں اس سے نظریں ملا سکوں۔ میں اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ شہر کا سب سے بڑا بزنس مین آج ایک فٹ پاتھ پر رہنے والے کے سامنے جھکا ہوا تھا۔ بیٹا مجھے معاف کر دو۔ میری آواز گلوگیر ہو گئی۔ اس نے چونک کر سر اٹھایا۔ اس کی آنکھوں میں ابھی بھی وہی معصومیت اور وہی دکھ تھا جو تھوڑی دیر پہلے تھا۔ صاحب آپ یہاں؟ کیا آپ نے مجھے پولیس کے حوالے کرنا ہے؟ اس نے سہم کر پوچھا۔ اس کی یہ بات سن کر میرے ضبط کے بندھن ٹوٹ گئے اور میں زاروں قطار رونے لگا۔ نہیں بیٹا، میں تو تمہیں اپنا مسیحا ماننے آیا ہوں۔ تم نے ٹھیک کہا تھا، میری فائل میں غلطی تھی۔ تم کون ہو؟ تم یہ سب کیسے جانتے ہو؟ اس نے ایک لمبا سانس لیا اور اپنی پھٹی ہوئی واسکٹ کی اندرونی جیب سے ایک پرانا مڑا توڑا کارڈ نکالا۔ جب میں نے وہ کارڈ دیکھا تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ کارڈ میری ہی کمپنی دی پرائم گروپ کا تھا۔ اس پر اس کا نام ارسلان لکھا تھا اور اس کا عہدہ تھا ڈیٹا اسپیشلسٹ۔ ارسلان نے روتے ہوئے بتایا، صاحب میں نے بڑی مشکلوں سے تعلیم حاصل کی تھی، گولڈ میڈل لیا تھا اور آپ کی کمپنی میں نوکری ملی تو لگا زندگی بدل جائے گی۔ لیکن 6 ماہ پہلے آپ کے بڑے مینیجر منصور صاحب نے مجھ پر جھوٹا الزام لگایا کہ میں نے کمپنی کا ڈیٹا چوری کیا ہے۔ حقیقت یہ تھی کہ میں نے ان کی چوری پکڑ لی تھی اور انہیں روکنے کی کوشش کی تھی۔ انہوں نے مجھے ذلیل کر کے نکلوایا، میرا کیریئر تباہ کر دیا اور پورے شہر میں میری بدنامی کر دی کہ مجھے کہیں نوکری نہ ملے۔ ارسلان کی ہچکیاں بند گئی تھیں۔ میری بوڑھی ماں بستر پر ہے صاحب، اسے سردی لگتی ہے تو میرے پاس اسے اڑانے کے لیے کمبل تک نہیں ہے۔ اس کے علاج کے لیے میں نے اپنا لیپ ٹاپ، اپنی کتابیں، سب کچھ بیچ دیا۔ جب کچھ نہ بچا تو یہ کپڑا اٹھا لیا تاکہ کم از کم اسے ایک وقت کی روٹی اور دوائی دے سکوں۔ میں ہر روز آپ کی گاڑی اس امید پر صاف کرتا تھا شاید آپ کا شیشہ نیچے ہو اور میں اپنی صفائی پیش کر سکوں، لیکن آپ نے تو مجھے انسان ہی نہیں سمجھا۔ میں نے ارسلان کو وہیں بیٹھ کر گلے لگا لیا۔ اس کا ٹھنڈا پڑتا ہوا جسم میرے گرم کوٹ سے ٹکرایا تو مجھے اپنی دولت سے گھن آنے لگی۔ ارسلان تم چور نہیں ہو، چور میں ہوں جو اپنے وفاداروں کو نہ پہچان سکا۔ تم نے آج میری کمپنی نہیں میرا ضمیر بچایا ہے۔ میں نے اسے سہارا دے کر اٹھایا، اسے اپنی گاڑی کی پچھلی نشست پر بٹھایا جہاں کبھی میں اکیلا بیٹھتا تھا۔ میں نے اس کے نیلے پڑتے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیا اور فیصلہ کیا کہ اب یہ جنگ ہم دونوں مل کر لڑیں گے۔ جنوری کی وہ سرد رات پچھتاوے کی رات نہیں بلکہ ایک نئی زندگی کی شروعات بننے والی تھی۔
میں ارسلان کو اپنی گاڑی میں بٹھا کر جب اپنے عالی شان گھر کی طرف روانہ ہوا تو گاڑی کے اندر کی خاموشی کسی قبرستان کی خاموشی سے زیادہ بھاری تھی۔ ارسلان پچھلی نشست پر سکڑ کر بیٹھا تھا، جیسے اسے ڈر ہو کہ اس کے میلے کپڑے میری قیمتی چمڑے کی سیٹوں کو ناپاک کر دیں گے۔ میں نے آئینے میں سے دیکھا، اس کے ہاتھ ابھی تک تھرتھرا رہے تھے اور اس کی نظریں باہر کی دھند میں کچھ تلاش کر رہی تھیں۔ جیسے ہی ہم گھر پہنچے، میں نے ملازمین کو حکم دیا کہ فوراً مہمان خانے میں بہترین کھانے کا انتظام کیا جائے اور ارسلان کے لیے گرم پانی تیار کیا جائے۔ میں خود اسے اپنے ساتھ لے کر گیا، اسے تولیہ اور اپنے بہترین گرم کپڑے دیے۔ جب وہ نہا کر باہر آیا اور اس نے میرا دیا ہوا قیمتی لباس پہنا تو ایک لمحے کے لیے میں ٹھٹک گیا۔ لباس تو بہت مہنگا تھا، ریشم اور اون کا وہ امتزاج کسی شہزادے کے لائق تھا، لیکن ارسلان کے چہرے پر جو دکھ کی گہری لکیریں تھیں وہ ان مہنگے کپڑوں سے نہیں چھپ رہی تھیں۔ اس کی آنکھیں اب بھی سرخ تھیں، جیسے ان میں صدیوں کا کرب سمٹ آیا ہو۔ ہم میرے پرتعیش اسٹڈی روم میں بیٹھ گئے، جہاں دیواروں پر لگی قیمتی کتابیں اور جدید ترین کمپیوٹر سسٹم میری عمارت کی گواہی دے رہی تھیں۔ لیکن آج مجھے ان سب چیزوں سے گھن آ رہی تھی۔ میں نے ارسلان کے سامنے لیپ ٹاپ رکھا اور اس کے پاس بیٹھ گیا۔ وہ رات میری زندگی کی توبہ کی رات تھی۔ جیسے ہی ارسلان کی انگلیاں کی بورڈ پر پڑیں، اس کا انداز بدل گیا۔ اب وہ سہما ہوا لڑکا نہیں لگ رہا تھا جسے میں نے سڑک پر سکے مارے تھے، بلکہ وہ ایک ماہر شکاری کی طرح اپنے ہدف کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اس نے وہ تمام مہنگی میلز نکالنا شروع کیں جنہیں میرے سب سے بھروسہ مند مینیجر منصور صاحب نے سسٹم سے بڑی صفائی سے مٹانے کی کوشش کی تھی۔ ارسلان نے دکھایا کہ منصور صاحب نے نہ صرف کمپنی کے فنڈز میں کروڑوں کی ہیرا پھیری کر رہے تھے، بلکہ وہ ایک ایسی خفیہ سازش بن رہے تھے جس کا مقصد الفا گروپ کو اندر سے کھوکھلا کر کے اسے کوڑیوں کے بھاؤ خریدنا تھا۔ ارسلان نے انکشاف کیا کہ منصور صاحب نے جان بوجھ کر اکاؤنٹس کے سافٹ ویئر میں ایک ایسا خفیہ کوڈ چھپا کر رکھا تھا جو سسٹم کی نظر بچا کر منافع کو خود بخود خسارے میں بدل دیتا تھا۔ جیسے جیسے وہ ایک ایک ثبوت میرے سامنے رکھ رہا تھا، میرا سر شرم سے جھکتا جا رہا تھا۔ مجھے یاد آیا تھا کہ ارسلان نے مہینوں پہلے مجھ سے ملنے کی کتنی کوششیں کی تھیں، لیکن میں نے اپنے دفتر کے دروازے اس پر بند کر رکھے تھے۔ منصور صاحب نے اسے چور قرار دے کر جب نکلوایا تھا تو میں نے ایک بار بھی اس کی صفائی سننے کی زحمت نہیں کی تھی۔ ارسلان کی آواز میں ایک ایسا درد تھا جو میرے جگر کو چیر رہا تھا۔ اس نے بتایا، صاحب جب مجھے نکالا گیا تو میری بیمار ماں نے پوچھا تھا، بیٹا کیا تم نے واقعی چوری کی ہے؟ میں ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر نہیں کہہ سکا کہ میں ایک بے گناہ ہوں، کیونکہ منصور صاحب نے ثبوت ایسے مٹائے تھے کہ میں خود کو مجرم محسوس کرنے لگا تھا۔ وہ پوری رات ہم نے جاگ کر گزاری، کمرے میں صرف لیپ ٹاپ کی آواز اور ارسلان کی کبھی کبھار سسکیاں سنائی دیتی تھیں۔ میں نے دیکھا کہ ارسلان کی آنکھوں میں نیند کا نام و نشان نہیں تھا، بلکہ ایک ایسی تڑپ تھی، ایک ایسا کرب تھا۔ وہ اپنی بے گناہی ثابت کر کے اپنی ماں کے سامنے سرخرو ہو سکے۔ میں نے اسے قریب سے کام کرتے دیکھا تو پہلی بار مجھے احساس ہوا ہم جیسے بڑے بزنس مین کتنا بڑا ظلم کرتے ہیں جب ہم اپنے قابل ملازمین کو صرف ایک مشین کا بے جان پرزہ سمجھتے ہیں۔ ہم ان کے خوابوں، ان کی مجبوریوں اور ان کی ذہانت کو اپنے غرور کے پاؤں تلے رون دیتے ہیں۔ ارسلان کا ہر لفظ منصور صاحب کی غداری کے پردے چاک کر رہا تھا۔ اس نے وہ تمام بینک اکاؤنٹس اور وہ خفیہ مہنگی میلز ڈھونڈ نکالیں جو یہ ثابت کرتی تھیں کہ الفا گروپ کا اصل دشمن باہر نہیں بلکہ میری اپنی کرسی کے برابر بیٹھا ہوا تھا۔ رات کے آخری پہر جب باہر کی دھند کچھ کم ہونے لگی اور سحر کی روشنی نمودار ہوئی تو ہم نے ایک ایسی پریزنٹیشن تیار کر لی جو سچ کا آئینہ تھی۔ ارسلان نے جب کام ختم کیا تو اس نے صوفے کی پشت سے ٹیک لگا لی۔ اس کے چہرے پر تھکن تو تھی، لیکن ایک عجیب سا اطمینان بھی تھا۔ میں نے اٹھ کر اس کا ماتھا چوما اور روتے ہوئے کہا، ارسلان تم نے صرف میری کمپنی نہیں بچائی، تم نے ایک مرتے ہوئے انسان کا ایمان بھی بچایا ہے۔ اس رات میں نے اپنے خدا سے وعدہ کیا کہ اب ارسلان میرا ملازم نہیں ہوگا، وہ میرا بیٹا، میرا بھائی اور میرا وہ دستے راست ہوگا جسے دنیا اب کبھی گرتے ہوئے نہیں دیکھے گی۔ ہم دونوں کی آنکھوں میں نیند نہیں تھی بلکہ ایک نیا عزم تھا۔
कि आज सुबह मंसूर साहब जैसे गद्दारों के सूरज को डूबने और रसलान जैसे हीरों के तलू होने की सुबह होगी। सूरज की पहली किरण अभी धुंध को चीर ही रही थी जब मैं और अरसलान अल्फा ग्रुप के मरकजी दफ्तर पहुंचे। मेरे चेहरे पर गुस्सा और अज़म था, जबकि अरसलान के चेहरे पर वो सुकून जो सिर्फ सच्चाई की ताकत से मिलता है। बोर्ड रूम में दाखिल होते ही मैंने देखा मंसूर साहब अपनी कुर्सी पर बैठे बड़े इत्मीनान से कहवे की चुस्कियां ले रहे थे और अपने मकार साथियों को इशारा कर रहे थे कि आज दानियाल खान का गुरूर खाक में मिल जाएगा। जैसे ही मीटिंग शुरू हुई, मंसूर साहब ने बड़ी हमदर्दी भरे लहजे में कहा, दानियाल साहब, बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि आज अल्फा ग्रुप की नीलामी का वक्त आ गया है, क्योंकि महंगी मेल्स और अदादो शुमार बता रही हैं कि हम दिवालिया हो चुकी हैं। मैंने एक गहरा सांस लिया और अरसलान की तरफ इशारा किया, जो कमरे के कोने में खड़ा था। मैंने बुलंद आवाज में कहा, हजरात, आज नीलामी अल्फा ग्रुप की नहीं, बल्कि इन गद्दारों के ज़मीर की होगी जिन्होंने इस सल्तनत को अंदर से दीमक की तरह चाटा है। ये सुनते ही मंसूर साहब के माथे पर पसीना आ गया और इनके हाथ से चम्मच गिर गया। मैंने अरसलान से कहा, बेटा दिखाओ इन सबको वो सच जो ये देखना नहीं चाहते। अरसलान ने जैसे ही लैपटॉप स्क्रीन से मुंसलिक किया, वहां मंसूर साहब की वो तमाम खुफिया महंगी मेल्स एक एक करके लहराने लगीं, जिनमें उन्होंने ऑफशोर अकाउंट्स में पैसे मुंतकिल करने और फाइल में गलत हिसाब डालने के अहकामात दिए थे। पूरा हाल सख्ते में आ गया। मंसूर साहब चिल्लाए, ये झूठ है, ये वही लड़का है जिसे मैंने निकाला था। लेकिन अरसलान ने एक क्लिक किया और स्क्रीन पर मंसूर साहब के अपने घर के कंप्यूटर की लॉगिन आईडी और वो खुफिया हैकिंग कोड सामने आ गया, जिसने बड़ी सफाई से कंपनी का मुनाफा छुपाया था। अब मंसूर साहब के पास कहने को कुछ नहीं था। इनका चेहरा जर्द पड़ चुका था और आंखें खौफ से फैल गई थीं। मैंने वहीं खड़े होकर पुलिस को अंदर बुलाया, जो पहले से बाहर मौजूद थी। जब पुलिस मंसूर साहब को हथकड़ियां लगाकर ले जाने लगी, तो उन्होंने मेरे पांव पकड़ने की कोशिश की, लेकिन मैंने अपना रुख मोड़ लिया। मैंने बोर्ड के तमाम डायरेक्टर्स के सामने अरसलान का हाथ पकड़ा और बुलंद आवाज में कहा, आज से अल्फा ग्रुप का नया चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर अरसलान है। इसने सिर्फ मेरी कंपनी नहीं, बल्कि मेरा ईमान और हजारों घरों का चूल्हा बचाया है। मीटिंग खत्म होने के बाद मैं अरसलान को लेकर इसके कच्चे घर पहुंचा, जहां इसकी बूढ़ी माँ एक पुराने बिस्तर पर लेटी हुई सर्दी से कांप रही थी। मैंने अरसलान की बेगुनाही की खबर सुनाई और इसकी माँ के कदमों में बैठ गया। अरसलान ने अपनी माँ के गले लगकर जिस तरह बच्चों की तरह रोते हुए कहा, माँ, मैं चोर नहीं हूँ। देखो, आज साहब खुद मुझे लेने आए हैं। वो मंजर इतना रुला देने वाला था कि वहां खड़े हर इंसान की आंख नम थी। मैंने अरसलान की माँ का बेहतरीन हॉस्पिटल में इलाज करवाया और इन्हें अपने ही बंगले के एक हिस्से में मुंतकिल कर दिया। आज अरसलान मेरे साथ एक बड़ी गाड़ी में बैठता है, लेकिन अब हम सिग्नल पर किसी गरीब बच्चे को देखकर शीशा नीचे करते हैं और इसे पैसे नहीं देते, बल्कि इसे सीने से लगाकर इसकी हिम्मत बढ़ाते हैं। मैंने अरसलान से सीखा कि असली महंगी मेल वो नहीं होती जो दफ्तरों में चलती है, बल्कि वो पुकार होती है जो एक मजलूम के दिल से निकलती है और अर्श को हिला देती है। अल्फा ग्रुप आज पहले से ज्यादा कामयाब है, क्योंकि अब इसकी बुनियादों में सिर्फ पैसा नहीं, बल्कि अरसलान जैसी दयानत और दुआ शामिल है। ये कहानी मेरे लिए सिर्फ एक बिजनेस की कहानी नहीं, बल्कि मेरे गुरूर की मौत और मेरी इंसानियत के दोबारा जिंदा होने की दास्तान है, जो मुझे हमेशा याद दिलाती रहेगी कि हीरे कभी कभी फुटपाथ की धूल में भी पड़े हुए होते हैं, बस इन्हें पहचानने वाली आंख चाहिए। इस कहानी से हमें यह सबक मिलता है कि कामयाबी सिर्फ बड़ी गाड़ियों और आलीशान बंगलों का नाम नहीं, बल्कि कामयाबी तो इस सुकून का नाम है जो किसी हकदार को इसका हक देकर हासिल होता है। हम अक्सर लिबास की बुनियाद पर लोगों की कदर करते हैं, मगर याद रखिए कि कभी कभी करोड़ों की फाइल में छुपा सच एक फुटपाथ पर बैठने वाला ईमानदार हीरा ही देख सकता है। ईमानदारी एक ऐसी दौलत है जो इंसान को सड़क पर लाकर भी इसका वकार बुलंद रखती है, जबकि धोखाधही इंसान को तख्त से उतार कर जिल्लत के अंधेरों में फेंक देती है। हमेशा अपने इर्द गिर्द मौजूद मुखलिस लोगों की कदर करें, इससे पहले कि वक्त आपके हाथ से निकल जाए। तो नाज़रीन, कमेंट बॉक्स में लाजमी बताइएगा कि आज की कहानी आपको कैसी लगी। कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।